अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है, जुलाई की 12 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के बुलेटिन के साथ। पीटीआई मखसूस नशस्तों की हकदार करार दे दी गई और सदर बाइडन का इंतखाबी मुहिम में डटे रहने का ऐलान। इन खबरों के साथ साथ गजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल और दुनिया भर से अहम खबरें आज के बुलेटिन में। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशस्तों से मुताल्लिक पेशावर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन का फैसला कल अदम करार देते हुए फैसला किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मखसूस नशस्तों की हकदार है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईजा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी फुल कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अपील पर फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस में से 8 ने फैसले की हिमायत जबकि 5 ने इख्तलाफ किया। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करते हुए कहा है कि फुल कोर्ट ने पीटीआई की मखसूस नशस्तों पर हक व इंसाफ पर मबनी फैसला दिया है और आखिरकार हमें अपना हक मिल गया है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का मौक़िफ़ था कि इलेक्शन कमीशन ने ख़वातीन और अक़लियतों की उसे मिलने वाली 78 मखसूस नशस्तें दीगर जमातों में तकसीम कर दी थीं। इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ था कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशस्तें हासिल करने की अहल नहीं है क्योंकि पार्टी ने इंतखाबात से कबल मखसूस नशस्तों के लिए तरजीही फहरिस्त जमा नहीं कराई थी। पाकिस्तान के वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारा ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कहा कि अदालती फैसले से हुकूमत को कोई खतरा नहीं है। विफाकी काबीना के फैसले के बगैर यह नहीं कहा जा सकता कि नज़र-ए-सानी अपील दायर की जाएगी या नहीं। अमरीका के सदर जो बाइडन ने एक मरतबा फिर इस अज़्म का इजहार किया है कि वो अगले 4 साल अमरीकी सदारत के फ़राइज़ अंजाम देने की अहलियत रखते हैं। जुमेरात को एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर बाइडन ने अपनी कौमी और खारजा पॉलिसियों का भरपूर दिफा किया। 5 नवंबर को होने वाले सदारती इंतखाबात से मुताल्लिक उन्होंने इसरार किया कि अमरीकी वोटरों में उनकी हिमायत मजबूत है और वो इंतखाबी दौड़ में शामिल रहेंगे और जीत जाएंगे। पिछले सदारती मुबाहिसे के बाद सदर बाइडन को अपनी डेमोक्रेटिक पार्टी के कानून साजों, नुमाया शख्सियात और मुमताज डेमोक्रेट्स की जानिब से सन 2024 की इंतखाबी दौड़ से अलग होने के मुतालबों का सामना था। इससे पहले वाशिंगटन में नेटो इत्तेहाद का 3 रोज़ा इजलास खत्म हो गया। दिफा और साइबर सिक्योरिटी के शोबों में काम तेज करने पर इत्तेफाक के साथ साथ रूस और चीन को वाज़ेह पैगाम दिया गया। नेटो के इत्तेहादियों ने यूक्रेन की इस इत्तेहाद में शमूलियत के नाकाबिले वापसी सफर की हिमायत का वादा किया, जबकि चीन को खबरदार किया कि वो यूक्रेन के खिलाफ रूस की अस्करी कार्रवाइयों के लिए हर तरह की हिमायत बंद करे। अफगान तालिबान की जानिब से सरहद पार पाकिस्तान में हमलों के लिए तहरीक तालिबान पाकिस्तान की हिमायत में इजाफा हुआ है। ये दावा अक़वाम मुत्तहिदा की एक नई रिपोर्ट में किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की मॉनिटरिंग टीम की जानिब से रिपोर्ट बुध के रोज जारी की गई। रिपोर्ट में लिखा गया कि टीटीपी अफगानिस्तान में बड़े पैमाने पर ऑपरेट करती है और वहां से पाकिस्तान पर हमले किए जा रहे हैं, जिनमें अक्सर अफगान शहरी भी इस्तेमाल किए जाते हैं। तालिबान की जानिब से इस रिपोर्ट पर अभी तक रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया गया है, लेकिन वो माजी में ऐसी रिपोर्टों को मुस्तरद करते आए हैं। पाकिस्तान की जानिब से अफगान तालिबान पर मुसलसल दबाव डाला जाता रहा है कि वो टीटीपी की सरहद पार कार्रवाइयों को रोके, उसके रहनुमाओं को हिरासत में ले और पाकिस्तान के हवाले करे। अफगान तालिबान का रद्द-ए-अमल रहा है कि टीटीपी पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और अफगान तालिबान पर इल्जामात लगाने के बजाय पाकिस्तान को ही उसे हल करना चाहिए। भारतीय कश्मीर के इंतजामिया ने जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के आर्जी सदर नजीर अहमद रोंगा को पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत नजरबंद कर दिया है।
جموں کشمیر حکومت نے اپنے لاء سیکریٹری کے ذریعے عدلیہ کے سامنے جموں و کشمیر بار ایسوسی ایشن کشمیر چیپٹر کے 3 سابق صدور کے خلاف باضابطہ یہ شکایت درج کرائی ہے کہ وہ ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہیں اور انہوں نے پیشہ ورانہ بدعمالی، بے ضابطگی اور بدنظمی کا مظاہرہ کیا ہے۔ حماس کے زیر اقتدار فلسطینی علاقے میں وزارت صحت نے جمعے کو بتایا کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیل کے حملوں میں مزید 32 افراد موت کا شکار ہو گئے ہیں۔ ساحلی علاقے میں شمال سے جنوب تک لڑائی جاری ہے، جبکہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے تک پہنچنے کے لیے بات چیت بھی جاری ہے۔ اسرائیلی فوج نے جمعے کو کہا کہ فوج مصری سرحد کے قریب رفح میں کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے اور گزشتہ روز فوجیوں نے جنگی اور فضائی حملوں میں متعدد دہشت گردوں کو ہلاک کیا اور علاقے میں دہشت گردوں کے بنیادی ڈھانچے کو تباہ کر دیا۔ غزہ کی سول ڈیفنس ایجنسی نے بتایا کہ جمعرات کو بھی غزہ شہر کے مشرقی شجاعیہ محلے کے ملبے سے تقریباً 60 لاشیں ملی ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے حکومت نے فلسطینی علاقے کے مغربی کنارے میں تشدد میں ملوث انتہائی دائیں بازو کی اسرائیلی تنظیم اور 4 غیر قانونی چوکیوں کے خلاف پابندیاں عائد کرتی ہیں۔ واشنگٹن میں محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ کو مغربی کنارے میں انتہا پسندانہ تشدد اور عدم استحکام پر گہری تشویش ہے، جو اسرائیل کی اپنی سلامتی کے لیے نقصان دہ ہے۔ میتھیو ملر نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کی بھرپور حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ وہ ان افراد اور اداروں کو جواب دہ بنانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ایسے اقدامات نہ ہونے کی صورت میں امریکہ ان افراد اور اداروں کو جواب دہ بنانے کے لیے خود اقدامات اٹھاتا رہے گا۔ ترکیہ کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق صدر رجب طیب ایردوان نے جمعرات کو کہا ہے کہ روس اور نیٹو کے درمیان براہ راست تصادم کا کوئی بھی امکان پریشان کن ہے۔ ایردوان کا بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب نیٹو کے رہنما واشنگٹن میں جمع ہوئے اور کرملن کے ترجمان دمتری پسکوف نے کہا ہے کہ اتحاد کی جانب سے بقول ان کے انتہائی سنگین خطرے کو روکنے کے لیے روس جوابی اقدامات کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ چین نے جمعے کو کہا کہ وہ اپنے جنوبی ساحل پر روس کے ساتھ ایسے میں مشترکہ فوجی مشقیں کر رہا ہے جبکہ امریکہ کی قیادت میں مغربی دفاعی اتحاد کا واشنگٹن میں اجلاس ہو رہا تھا۔ چین کی وزارت دفاع نے کہا کہ دونوں فوجوں نے مشترکہ مشقیں جولائی کے اوائل میں شروع کی تھیں اور یہ اس ماہ کے وسط تک جاری رہیں گی۔ روس کے زیر کنٹرول یوکرین کے دونیتس علاقے کی ایک عدالت نے یوکرین میں یورپ کی سلامتی اور تعاون کی تنظیم کے مانیٹرنگ مشن کے ایک رکن کو جاسوسی کے جرم میں جمعے کے روز جیل بھیج دیا ہے۔ روس کے پروسیکیوٹر جنرل کے دفتر نے ایک بیان میں کہا کہ خود ساختہ دونیتس عوامی جمہوریہ کی سپریم کورٹ نے 56 سالہ وادیم گولڈا کو قصوروار قرار دیا اور اسے 14 سال قید کی سزا سنائی۔ نیپال میں حکام نے بتایا ہے کہ جمعے کو مانسون کی شدید بارشوں سے ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ کے نتیجے میں 2 بسیں ہائی وے سے دریا میں جا گریں، جن میں کم از کم 63 افراد لاپتہ ہو گئے۔ ضلعی اہلکار کھیمانند بھوسال نے خبر رساں ادارے AFP کو بتایا کہ سرچ اور ریسکیو کے لیے درجنوں اہلکار چیتوان کے وسطی ضلع میں حادثے سے بچ جانے والوں کی تلاش میں مصروف ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔